بھائی الحمدللہ کہ آپ کو پتہ ہے تختی نمبر 12 پارٹ 2 اس ویڈیو کے اندر شروع ہوتا ہے، اور جو حضرات نے پچھلی ویڈیو نہیں دیکھی ہیں وہ پلے لسٹ پر جائیں، آئی بٹن پر دیکھیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تو شروع کرتے ہیں آج کا سبق، تختی نمبر 12 پارٹ 2 شروع کرتے ہیں انشاءاللہ۔ حضرات آپ سے گزارش ہے کہ جو حضرات چینل پر نئے ہوں وہ چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ تو آج کا سبق شروع کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ واو زبر و، حمزہ لام زبر ال، و ال، قاف تا زبر قط، و القط، حمزہ زبر آ، فا زبر فا، افا، لام الف زبر لا، افلا، یا عین زبر یا، افلا یا، لام زبر لا، افلا یعلا، میم پیش مو، افلا یعلم، افلا یعلم، حمزہ زیر ای، ذال الف زبر ذا، اذا، با عین پیش بع، اذا بع، ثا زیر سی، اذا بعثی، را زبر را، اذا بعثر، نیچے کی لائن پڑھیں گے، فا زبر فا، حمزہ لام زبر ال، فال، ہا زبر ہا، فالہا، میم زبر ما، فالہما، فالہما، ہا الف زبر ہا، فالہمہا، فا پیش فو، جیم واو پیش جو، فجو، فجو، را زبر را، فجور، ہا الف زبر ہا، فجورہا، واو زبر وا، تا قاف زبر تق، و تق، واو کھڑا زبر وا، و تقوا، ہا الف زبر ہا، و تقواہا۔ یہاں آپ نے غور کرا، یہاں قاف ہے، قاف ساکن ہے، اور حرف قلقلہ کے 5 حرفوں میں سے جب کوئی حرف ساکن ہوتا ہے تو اس کو پڑھتے وقت، جی ہاں، اس کو پڑھتے وقت اس کے مخرج ٹکر کھا کر الگ ہو جاتے ہیں اور اس میں قلقلہ ہوتا ہے۔ تو کیسے پڑھیں گے؟ وَتَقْوَاهَا، حمزہ زبر ا، لام میم زبر لم، الم، نون شین زبر نش، الم نش، الم نش، را حا زبر رح، الم نشرح، لام زبر لا، کاف زبر کا، لکا، الم نشرح لکا، صاد دال زبر صد، را زبر را، صدر، کاف زبر کا، صدرک، الم نشرح لک صدرک، الم نشرح لک صدرک۔ یا دال میں بھی قلقلہ کرا کیونکہ 5 حرفوں میں سے دال ساکن آیا ہے، تو یہاں بھی قلقلہ ہوگا۔ ہا لام زبر حل، حمزہ زبر آ، تا کھڑا زبر تا، حل اتا، کاف زبر کا، حل اتا کا، فا زبر فا، لام زبر لا، فلا، ہا میم پیش ہم، فلہم، حمزہ جیم زبر اج، یہاں قلقلہ ہوگا، غور کریں، یہاں پہ جیم ساکن ہے، دیکھو جیم ہے اس کے اوپر جزم سکون ہے، جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ حرف قلقلہ کے 5 حرف تختی نمبر 11 میں
जब भी ये 5 हर्फ क़ाफ ता बा जीम दाल ये हर्फ साकिन होंगे तो इनके पढ़ते वक्त इनमें कलकला होगा, इनके मखरज टक्कर खाकर अलग होंगे, अलग हो जाते हैं, इसलिए कलकला होता है। तो हमज़ा जीम ज़बर अज, फ़लहुम अज, रा दो पेश रुन, फ़लहुम अजरुन, गैन या ज़बर गई। गौर करने वाली बात, थोड़ा सा जूम, देखें, गौर करें सबक के अंदर। जिस तरीके से तख्ती नंबर 9 और तख्ती नंबर 10 में हमने पढ़ा था कि तनवीन या नून साकिन के बाद हुर्फ़ हल्की के 6 हरफों में से अगर कोई हर्फ आएगा तो तनवीन व नून साकिन में ज़ाहिर करेंगे, उनको ज़ाहिर करके पढ़ेंगे, और हुर्फ़ इख्फ़ा के 15 हरफों में से कोई हर्फ आएगा तो तनवीन या नून साकिन की आवाज़ कोई भी आएगी, तनवीन या नून साकिन में से कोई भी हर्फ आएगा तो तनवीन या नून साकिन को नाक में छिपा कर पढ़ा जाएगा, इसको इख्फ़ा कहते हैं। तो यहाँ 2 पेश तनवीन हैं, उसके बाद क्या है, सबसे पहले 6 हर्फ देखें, हमज़ा हा ऐन हा गैन खा, गैन आ गया तो क्या करेंगे, इज़हार तनवीन होगा। चलें शुरू करें। फ़लहुम अजरुन, गैन या ज़बर गई, रा पेश रू, गैरु मीम मीम ज़बर मम, गैरु मम, नून वाव पेश नू, गैरु ममनू, नून दो ज़ेर निन, गैरु ममनून, फ़लहुम अजरुन गैरु ममनून, फ़लहुम अजरुन गैरु ममनून, गैरु ममनून कर सकते थे अगर यहाँ पर वहालत वक्फ़ आती, यानी आयत होती तो यहाँ हम वहालत वक्फ़ आयत कर देते। नीचे की लाइन पढ़ते हैं, आखिरी लाइन है, इसमें हमज़ा साकिना की तख्ती के बारे में समझाया गया है। हमज़ा साकिना की तख्ती के बारे में यूँ समझाया गया है कि जिस तरीके से यहाँ हमज़ा साकिन है, ये वाव के ऊपर हमज़ा साकिन है, और यहाँ अलिफ, यहाँ पे हमज़ा साकिन है अलिफ के ऊपर। तो शुरू करते हैं। हमज़ा क़ाफ ज़ेर इक़, थोड़ा सा आसान हो जाएगा आपके लिए। हमज़ा क़ाफ ज़ेर इक़, रा हमज़ा ज़बर रा, इक़रा, इक़रा, इक़, यहाँ कलकला होगा, इक़रा, रा में झटका लगेगा, हमज़ा साकिना के पढ़ने में झटका होता है। हमज़ा क़ाफ ज़ेर इक़, यहाँ कलकला हो गया, रा हमज़ा ज़बर रा, इक़रा, या हमज़ा पेश यू, ता वाव पेश तू, यू तू, नून ज़बर ना, यू तू ना, यहाँ हमज़ा साकिना के पढ़ने में झटका होगा, यहाँ वाव मद्दा है इसलिए वाव मद्दा को एक अलिफ बराबर खींच कर पढ़ रहे हैं, और यहाँ पे वाव है, लेकिन जैसा कि मैंने पिछली तख्तियों में बताया है आपको कि हमज़ा साकिन, हमज़ा जब भी आएगा 3 शक्लों में आएगा, अलिफ या वाव। यहाँ पे अलिफ की शक्ल में यानी अलिफ के ऊपर लग कर आया, अलिफ नहीं पढ़ा हमने हमज़ा पढ़ा, यहाँ वाव के ऊपर आया, यहाँ हमने हमज़ा पढ़ा वाव नहीं पढ़ा, यहाँ अलिफ पढ़ा, यहाँ हमने, यहाँ पे अलिफ नहीं पढ़ा, यहाँ हमने वाव नहीं पढ़ा, हमज़ा और हमज़ा पढ़ा। तो या हमज़ा पेश यू तू ना, जीम हमज़ा ज़ेर जी, नून अलिफ ज़बर ना, जीम हमज़ा ज़ेर जी, नून अलिफ ज़बर ना, जी ना, या हमज़ा ज़बर या, मीम पेश मु, या मु, या मु, रा वाव पेश रू, या मुरू, नून ज़बर ना, या मुरूना। अल्हम्दुलिल्लाह ये सबक पूरा हुआ। तख्ती नंबर 13 शुरू होगी। तख्ती नंबर 13 तशदीद, ये देखें, ये आपको दिख रहा है इंग्लिश के अंदर डब्लू आप जो पढ़ते हैं, तशदीद की ये शक्ल है, इस शक्ल को अच्छे से पहचान लें। तशदीद की आवाज़ में एक किस्म की सख्ती होती है। अब तशदीद जिस हर्फ पे लगेगी उस हर्फ को क्या कहेंगे, जैसे जज़्म सुकून जिस हर्फ पे लगती है उस हर्फ को साकिन कहते हैं। अब तशदीद जिस हर्फ पे लगेगी उसको क्या कहेंगे, समझें अच्छी तरीके से। तशदीद जिस हर्फ पे लगती है वो हर्फ क्या कहलाता है, तो वो हर्फ मुशद्दद कहलाता है। क्या कहलाता है, तशदीद वाले हर्फ को मुशद्दद हर्फ कहते हैं, मुशद्दद कहते हैं, और वो दो मरतबा पढ़ा जाता है। तशदीद वाले हर्फ को मुशद्दद हर्फ कहते हैं
اور وہ 2 مرتبہ پڑھا جاتا ہے، 1 مرتبہ پچھلے والے حرف سے ملا کر اور 1 مرتبہ خود اسے اچھا تشدید بنتی کیسے ہے کہ ایک حرکت اور جزم سکون ملا کر تشدید بنتی ہے. یہ دیکھیں جیسے کہ یہاں پر انہوں نے بتایا ہے، اس کو تھوڑا سا زوم کر دیتے ہیں آپ کے آسانی کے لیے. یہ دیکھیے حمزہ نون زبر ان، یہ نظر آ رہا ہے، حمزہ نون زبر ان، نون زبر نا، انا، اور یہاں انہوں نے لکھ دیا. آپ سمجھ میں آ گیا؟ یہ آپ کو اچھی طریقے سے اس کو غور کر لیں. تو آج کے لیے انشاءاللہ اتنا کافی ہے. آئی ہوپ کہ آپ کو سب سمجھ میں آیا ہوگا. اور کل تختی نمبر انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں تختی نمبر 13 کے بارے میں اور بات جو رہ گئی ہے وہ بتائیں گے. اللہ مجھے آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ کو ہماری ویڈیو کیسی لگی؟ ویڈیو کو لائک کریں اور کمنٹ میں بتائیں، اور ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن کو دبائیں تاکہ اگلی ویڈیو آپ مس